अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत से हज़ार देखा जाता है कि कब्र में फूल डालते हैं और इसी तरह फूल वाला चादर कब्र में बिछाते हैं और डालते हैं। तो कब्रों में फूल डालना या चादर का फूल डालना कैसा है, जायज़ अमल है या जायज़ अमल नहीं है, सुन्नत है या बिदअत है, तमाम तफसीलात आपके खिदमत अर्ज़ करूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आप हज़रात इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। देखिए, हमारा और आपके लिए निजात का ज़रिया ये है कि हम और आप अल्लाह तबारक ताला के बताए हुए अहकाम पर अमल करें और जिस चीज़ से अल्लाह तबारक ताला हमें रोकते हैं उसको रोके जाए, और जिस चीज़ के बारे में और जिस अमाल को आकाए दो जहां हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल प्रैक्टिकल अमल करे हैं, कौलन हो, फ़ैलन हो या अमलन हो, उसी को नहज को उसी चीज़ को हम अगर अपनी ज़िंदगी में लाएंगे, अमल पैरा होंगे तो कि हमारे लिए दुनिया आखिरत कामयाब होंगे। हालांकि असल चीज़ के आखिरत कामयाब होना है। अब रही बात इसी तरह की, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चीज़ से क्या कि मना फरमा दे, जिस कुरान फरमाता है ना, मा अतक रसूल फखुदूहु व मा नहू अन्हु फंतहू, जिस चीज़ तुम रोके उसको रुक जाओ और जिस से पकड़ने के उसको पकड़ लो। तो हमारे लिए निजात का जरिया यही है कि जिस चीज़ को हुक्म करेंगे पकड़ने का हम पकड़ लेंगे, यानी अमल करेंगे, और जिसे रोकेंगे हम रुक जाएंगे। अब रही बात कि जैसे कि आज सवाल किया गया है कि कब्रों में फूल डालना कैसा है। देखिए भाई, आजकल का मॉडल दौर आ गया है। आज हमारा जो तरीका है हुजूर का सुन्नत पर नहीं, लेवल है सुन्नत का। टोपी है, पगड़ी है, डांस कर रहा है, टोपी है, पगड़ी है, रबीउल अव्वल डांस कर रहा है, डीजे लगा रहा है, डीजे कर रहा है। इस तरह किसी बुजुर्ग के पास गया हुआ है, 6 तल्ला टोपी पहना हुआ, टोपी का मजाक नहीं कर रहा हूँ, टोपी पहने हुए हैं, ठीक है, दाढ़ी कुब्बा है, लेकिन उसके बाद सजदा कर रहा है। ये क्या है? सुन्नत है? बस नहीं, ये ऐसी है, ये एक्चुअली ऐसी है। एक्चुअली फिक्चुअली जलेगा, माल को कूटेगा, फिर कब्र में होगा ना, कूटा जाएगा, क्योंकि हमारा नबी ये तरीका नहीं याद किया है। अब जो करते हो उसका आखिरत उनके मौलवी समझते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि दीन क्या है, मुकम्मल हो चुकी है, और इस दिन में अमल किया जाएगा। आपके बाप, मेरा और बाप के खजाने से नहीं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हसने से अमल करना पड़ेगा। अल्लाह और हुजूर पाक जो सुन्नत मुबारक है उसको उसी पर हमें क्या है उतरना, तब जगह हम और आप कामयाब हो सकते हैं। तो कब्रों में फूल डालना किसी हदीस से साबित नहीं है। फूल डालना, ना ही यूं ही फूल डाले और ना ही चादर फूल डाले, किसी साबित नहीं। अगर कोई इसको साबित समझता है ये सुन्नत नहीं है, ये बिदात है, गुनाह मिलेगा। हाँ बोलेंगे कैसे बिदात भाई? हदीस में है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, सही हदीस है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रास्ते से गुजरते थे और देखा कि क्या है कि 2 कब्रों अज़ाब हो रही हैं। क्या हो रही? अज़ाब हो रही है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर का टहनी लिए और 2 तर यानी भीगी हुई टहनी लेकर 2 फटका किए और दोनों कब्रों में डाल दिए, और फरमा रहे कि इन दोनों कब्रों में किसी बड़ी चीज की नहीं, किसी हाई लेवल लोग गुनाह से नहीं, हल्की चीज है, लेकिन उसको क्या है हल्का समझता, हालांकि है बहुत भारी। क्या है? एक है पेशाब कुछ चीज नहीं बचता था, दूसरा है कि चुगलखोर था, यानी चुगली करता था। हदीस क्या? तनज़्ज़ह मिनल बौल फ़इन्नी मकासिद बिकुम उमम, पेशाब की चीज बचो। तनज़्ज़ह मिनल बौल, तनज़्ज़ह मिनल बौल फ़इन्नी मकासिद बिकुम उमम, कि पेशाब की चीज बचो क्योंकि अक्सर अज़ाब क़ब्र पेशाब की चीटी से होती है। तो कहने का मकसद है कि दोनों कब्र में अज़ाब हो रही थी, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टहनी लगा दिए थे, टहनी लगा दिए थे। तो हम इस टहनी में लगाने के बाद हुज़ूर फरमाए कि जब तक ये भीगे हुआ टहनी है, जब तक भीगा हुआ है या तर है, तब तक क्या है इनके क्या है गुनाहों में, अज़ाब में तखफीफ कम होगी। अब इसी नहज, इसी को टू कॉपी करने के लिए क्या करते हैं, टहनी तो लगाते नहीं है, लेकिन क्या लगाते हैं? फूल बरसाते। कि फूल जब तक भीगा रहेगा, कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौज़ बिल्लाह के बेवकूफ थे, अल्लाह नाम माफ करे, कि फूल नहीं दे सकते थे, टहनी लगाए। तो एक बात। दूसरी बात यह है, अगर आप हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था, कैसे हमारे आपकी तरह मालूम है कब्र में क्या हो रहा, आपको मालूम हो गया। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए मालूम कर दिया गया, बता दिया गया क्या कि दोनों कब्र में अज़ाब हो रही है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ही मालूम तो नहीं था, कोई भी चीज आप खुद से नहीं बोलते अपने ज़ात से, अल्लाह तबारक तआला वही फरमाते थे। कल्ब में एक वही, एक जिब्रील के जरिए वही, अगर कल्ब में बोल दिए, इल्का कर दिए, दिल में डाल दिए, वही बताना है। एक है जिब्रील के जरिए बताना। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह तबारक तआला ने वही के जरिए बताया कि इन दोनों कब्र में अज़ाब हो रही है, अब ये तरतीब इख्तियार करें। तो वही के जरिए बताना हुआ, आपको किसने वही किया? एक बात। दूसरी बात, हुज़ूर को मालूम था अज़ाब कब्र हो रही। हम और आप क्या करते हैं? ऐसे बुजुर्गान दीन जिसके हमारा आपका अकीदा है, हमारा नहीं है, आपका जो बिदाती है उनका अकीदा है। अहले सुन्नत खुद ब खुद बोलते हैं कि अहले सुन्नी है, कुछ नहीं, टुंडी पुंडी कुछ नहीं, सब बकवास है। तो कहने का मकसद ये कि हम आप बोलते हैं कि हमारा जो वली है, जो कब्र आराम फरमा रहे हैं, उनके दामन पकड़ लो तो निजात है। चाहे तुम शराब पी लो, नमाज छोड़ दो, दुआ करो,
کسی اہل سنت والجماعت احناف علماء دیوبند تم کافر کہہ دو، کوئی ٹینشن نہیں، نماز پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس صرف 12 ربیع الاول میں جشن منا لو، ٹھیک ہے، کسی بزرگ وجہ ڈانس کر لو، ٹھیک ہے، اور ڈی جے لگا دو، ٹھیک ہے، اور اس طرح کیا ہے قوالی کر لو، اور مزار میں جا کر چادر چڑھا دو، اور اس بابا کا دامن پکڑ لو، بس تمہاری نجات ہے۔ اس بابا کا جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ بابا ہے، اس کا دامن پر نجات ہے، ان کی طفل میں مغفرت ہوگی، ہزاروں کا بخشش کریں گے، ایسے پاک پوتر انسان کے لیے بدگمانی کرتے ہیں آپ بدزن ہو رہے ہیں، کیسے بزرگان دین پر کے عذاب ہو رہا ہے، آپ خود بول رہے ہیں کہ وہی نجات کرنے والا ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہی میرا بیڑا پار کریں گے، اس کے دامن نجات ہے، آپ ان کو ذریعہ بنا رہے ہیں نجات کرنے کا، مغفرت کرنے کا، اسی دعا مانگ رہے ہیں کہ آپ میرا مغفرت کر دیجئے، اور اس کے بارے میں بدگمانی کر رہے ہیں کہ بھائی اس کے پھول ڈالو، بھائی ہو سکتا ہے عذاب ہو۔ بیوقوف اللہ سوال ہے بھائی، آپ دیکھ بولے کہ نجات کرنے والے انسان وہ ہے، پھر اوپر سے کر رہے کیا کہ بھائی اس کو پھول ڈال رہے کہ یا ان پر عذاب ہو رہا ہے، تو یہ لاجک نہیں ہے، لگتا دماغ ہی نہیں ہوگا، سٹکیا ہو گیا ہوگا، بس صرف ہوا ڈی جے لگا دو بس کافی نہیں میرے بھائی، یہ بیوقوف والا عمل ہے۔ خیر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کا نظریہ ہے پھول ڈالنے کا، چاہے وہ چادر کا پھول ہو، ایسے پھول ہو، تو اس نظر ختم کر دے کہ بھائی قبر میں عذاب ہو رہی ہے، اگر اس نظر ختم کر دے پھر معاملہ ختم ہو گیا، وہ تو مارکیٹ سے چھٹ ہو جائے گا پھر پھول ڈالنا۔ تو خیر کہنے کا مقصد ہے کہ پھول ڈالنا نہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سے ثابت ہے، اور نہ صحابہ کرام، نہ تابعین، تابعین، نہ بزرگ دین، کئی ثابت نے، آج کل بدعتوں نے اس کو ایجاد کر دیا ہے۔ تو خیر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ جس جگہ پھول ڈال رہے ہیں اس جگہ پر آپ کو کیسے کنفرم ہے کہ ہو سکتا ہے جو قبر میں سو رہے ہیں ان کا ایک اچھا عمل اللہ قبول ہو گیا کہ اس کی مغفرت ہو، قبر آرام سو رہے ہیں، آپ کو کیسے معلوم ہو گیا کہ قبر میں پھول ڈالیے گا تو ہو سکتا ہے یہ کیا ہے عذاب سے کم ہو جائے گا؟ ہاں کوئی زانیہ ہو، بدکار ہے، نماز نہیں پڑھتا تھا، پھر بھی ہمارا حسن ظن رکھنا ہے، حسن ظن من حسن عبادت، حضور فرماتے ہیں اچھا گمان رکھنا بہترین عبادت ہے۔ تو ہم کسی کے لیے اعمال کو برا کہہ سکتے ہیں، اس انسان کو برا نہیں کر سکتے۔ ہم کوئی اگر عمل برا کر رہا ہے تو ہم کیا کریں گے؟ ہاں بھائی یہ برا عمل کر رہا ہے، لیکن ہم اس کو جہنمی نہیں کہہ سکتے۔ ہم اس کو کیا ہے کلمہ پڑھ رہا ہے، سر میں ٹوپی رکھا ہے، ہم ظاہری کا مکلف ہیں، اندر کا مکلف نہیں ہے۔ اندر کا ہم نہیں جانتے کہ اس سے اندر ایمان ہے یا کفر ہے یا شرک ہے، ظاہر تک ہاں بھائی یہ نماز پڑھتا ہے، ہاں بھائی یہ روزہ رکھتا ہے، ہاں بھائی کچھ اچھا عمل کرتا ہے، ہاں بھائی اچھا عمل کرتا ہے، ہو اللہ بڑا پار کر دیا ہوگا۔ آپ کو کس نے حق دیا اس کو بدگمانی کرنے کا اور بدزن ہونے کے لیے؟ تو اگر کوئی اس سوچ ڈال رہا ہے تو وہ انسان سب سے بڑا خبیث انسان وہ ہوگا کہ بھائی ایک اللہ کے نزدیک انسان محبوب ہے اور آپ بدزن ہو رہے اس پر کہ ہو سکتا ہے عذاب ہوگا۔ اور اللہ کا ولی جو بزرگ ہے، اللہ کا ولی ہے، جو اللہ کو ولی پہنچ گئے ہیں، اور اس کو اب بدزن کر رہے ہیں، اس کے بارے میں غلط خیال کر رہے ہیں کہ بھائی ہو سکتا ہے عذاب ہوگا، اب پھول چڑھاتے رہو بھائی، پھول پر پھول دے رہے ہیں، پھول کا مالا ڈال رہے ہیں، اس میں چادر، پھول کا چادر ڈال رہے ہیں، یہ حماقت ہے اور بدعت ہے۔ خیر کہنے کا مقصد ہے کہ موت سب کو میں چکھنا ہے، چاہے نبی ہو یا ولی ہو یا بزرگ ہو، ہم ہو یا آپ ہو، سب کو موت کا چکھنا ہے۔ موت سے پہلے اپنے ایمان کی حفاظت کر لیں اور بدعات سے دور رہیں۔ اب رہی بات قبر میں پھول ڈالنا، چادر چڑھنا، بالکل ناجائز ہے، بدعت عمل ہے۔ حضور فرماتے ہیں من احدث فی امرنا ھذا لیس فہو رد، جو اپنے دل میں نئی چیز ایجاد کرے گا اس کو دور کر دیا جائے گا۔ من تشبہ بقوم فہو من، جو شخص کسی قوم کو مشابہت اختیار کرے اس کا حشر کسی اور سے ہوگا، تو اس کا حشر کیا ہو رہا ہے؟ حامان شدہ سے ہوگا۔ جو غیر مسلمان کا طریقے پھول ڈالنا اور چادر چڑھانا یہ مسلمان کا شعار نہیں ہے۔ اسی طرح جو بدعت ایجاد کرے گا اس کا بھی کیا ہے؟ فی نار جہنم، اس کو جہنم ٹھکانا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو بدعت جیسے بدترین بدعت سے ہم سب کو محفوظ رکھے، بدعت کو شبہ سے ہم سب کو محفوظ رکھے، اور مکمل زندگی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔